बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सपेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। आज जनाब 15 मार्च 2026 और तमाम ऐसे स्टूडेंट, तमाम एस्पिरेंट जिनका आज पेपर है जनाब इन्फोर्समेंट ऑफिसर का और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का। इसमें जनाब इन्फोर्समेंट ऑफिसर के हवाले से बात करनी है और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के बारे से बात करनी है। तो ये पेपर जनाब सुबह 10 बजे स्टार्ट होगा और 12 बजे ख़त्म हो जाएगा। 90 मिनट का टाइम होगा। इसमें आपको 10 बजे वहाँ रिपोर्टिंग करनी होगी, 10:30 पे स्टार्ट होगा और 12 बजे ये ख़त्म हो जाएगा। 90 मिनट में आपने 100 MCQ करने होंगे। आपके पास 4 ऑप्शन होंगे, एक ठीक होगा और आपका पेपर सिर्फ लाहौर के अंदर इन 4 सेंटर के अंदर हो रहा है। सवाल यह है कि आपको पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है। अगर आप ये पेपर पास करना चाहते हैं, आप इंटरव्यू में जाना चाहते हैं, तो आपका मेरिट कितना बनेगा। सबसे पहले मैं मेरिट पे बात करूंगा। इसमें जनाब मेरे पास जो है आपको पता है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्टें थी, तो उन सबको कैलकुलेट करना कोई मुश्किल काम था थोड़ा सा। बहरहाल बहावलपुर डिवीजन के अंदर टोटल जो कैंडिडेट हैं वो 213 हैं और टोटल 5 सीटें हैं और 25 लोग सिलेक्ट होंगे इंटरव्यू के लिए। डीजी खां के लिए जनाब 269 स्टूडेंट हैं और 5 सीटें हैं। 25 स्टूडेंट सेलेक्ट होंगे इंटरव्यू के लिए जो टॉपर होंगे। फैसलाबाद की 336 स्टूडेंट में से 25 होंगे। गुजरात की 54 स्टूडेंट हैं, 14 सीटें हैं, 70 लोग पास होंगे। तो यानी कि जितने पास होने उतने बंदे नहीं हैं। गुजरात डिवीजन के अंदर जनाब ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। गुजरात डिवीजन में जनाब 211 स्टूडेंट हैं और 9 के सीट्स हैं और टोटल 45 लोग शार्ट लिस्टेड होंगे। लाहौर डिवीजन के 452 लोगों में से 15 सीटें हैं, 75 लोग इंटरव्यू क्वालिफाई करेंगे। मुल्तान के 190 में से 7 सीटें हैं, 35 लोग। रावलपिंडी डिवीजन के 95 29 सीट्स हैं और 145। साहिवाल के जनाब 156 टोटल स्टूडेंट बनते हैं, 5 सीटें हैं, 25 टोटल जो है पास होंगे। सरगोदा के 206 स्टूडेंट हैं, 5 सीटें हैं और 25। अब ये जो लोग पास हो रहे हैं इनको एक सीट के ऊपर 5 लोगों का इंटरव्यू होता है। तो 5 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे 25, 5 को 5 से 25, 14 को 5 70, यानी ये स्टूडेंट पास हो रहे हैं। एक्सपेक्टेड मेरिट क्या रहेगा जनाब, आपको पता है मैं आपको जो भी मेरिट बताता हूँ 19-20 का फ़र्क होता है। तो पहले मैं इन्वेस्टिगेशन की बात करूँगा। जबकि इन्फोर्समेंट ऑफिसर में नंबर ऑफ स्टूडेंट भी ज़्यादा है, उनकी कैलकुलेशन अभी मैंने नहीं की, लेकिन मैं उसके बारे में भी आपको मेरिट बताऊंगा। तो ये जनाब भावलपुर डिवीजन का 45 से 48 रहेगा, ये मैं आपको मैक्सिमम बता रहा हूँ। डीजी खान डिवीजन का 46 से 49 तक जाएगा। फैसलाबाद का जनाब 48 से 50 तक जाएगा। गुजरात का जनाब तकरीबन, और गुजरात के तो आपको पता है ना 54 स्टूडेंट टेस्ट दे रहे हैं, 70 लोग सेलेक्ट होंगे इंटरव्यू के लिए, तो इसका तो जिसके 40 आ जाएंगे वो आ जाएगा। जो जो बंदा 40 नंबर ले लेगा वो इंटरव्यू देगा। 40 से कम होंगे तो आप फेल तस्वर होते हैं, ज़्यादा 40 नंबर लेने ज़रूरी होते हैं। गुजरात का जनाब बनेगा मेरिट 43 से 44 तक। अच्छा जी, लाहौर का जनाब 44 से 46 तक बनेगा। इसी तरह मुल्तान का जनाब 43 से 44 बनेगा। रावलपिंडी का जनाब बनेगा 40। क्योंकि 40 क्यों बनेगा, क्योंकि जनाब 145 लोगों ने शॉर्ट लिस्ट होना है और टेस्ट देने वाले लोग कितने हैं, 95। साहिवाल के जनाब 156 स्टूडेंट में से 25 में से इसका 43 से 44 बनेगा। सरगोदा के 206 स्टूडेंट हैं, 5 सीटें हैं, इसका भी 44 से 46। ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का जनाब मैं बता रहा हूँ, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का। अब इन्फोर्समेंट ऑफिसर का जो लोग, आपको पता है इन्फोर्समेंट में नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा इंटरेस्टेड थे और उन्होंने मेहनत भी वहाँ ज़्यादा की है। तो आप लोगों ने एक बात याद रखनी है कि उसका जो मेरिट है ना वो 60 से लेकर 65 तक जाएगा। किसका, इन्फोर्समेंट ऑफिसर का। उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा आज इंशाल्लाह ताला। क्योंकि आपको मैं यही बता रहा हूँ कि आपने क्या करना है, पेपर कैसे अटैम्प्ट करना है। देखें जनाब, आपके सामने पेपर मौजूद होगा, तो आपने उस पेपर को अटैम्प्ट करने का तरीकाकार ये है कि लाइक दैट मैं आपको ना, इस जैसे हमारी एकेडमी का एक ये मॉडल पेपर है जो मैंने टेस्ट के लिए शेयर किया था। फॉर एग्जाम्पल ये पेपर है आपके सामने। अब देखिए ये पेपर है प्रोवेंशियल मैनेजमेंट, या आप ये समझे कि ये आपका पेपर है। आपने सवाल किया है, सवाल है हु आर द फर्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का पहला चीफ जस्टिस कौन है, मियां अब्दुल रशीद। अब देखिए जनाब, अगर आपको डाउट है तो आप ना करें, अगर आपको 100% यकीन है यही जवाब है तो आप कर लें। इसके बाद कश्मीर लीडर मकबूल बाट मैटर इन विच ईयर। मकबूल बाट जो है 11 फरवरी 1984 को इनको शहीद किया गया था और उनकी बरसी हर साल मनाई जाती है।
اگر آپ کو آتا ہے تو آپ ٹیک لگائیں، نہیں آتا تو آپ اس کو رہنے دیں، اور اگر آپ کو ڈاؤٹ ہے تو چھوڑ دیں. 100% یقین ہو تب آپ نے لگانا ہے. NSP نیشنل سیکورٹی پالیسی 2021 میں جناب 28 دسمبر کو جو ہے 2021 کے بالکل اینڈ پہ جا کے وہ کی گئی تھی، لاگو کی گئی تھی، اپروو ہوئی تھی عمران خان کے دور میں. تو یعنی آپ نے پہلے وہ سوال کرنے ہیں جن کو آپ 100% 100% یقین ہے کہ ٹھیک ہے وہ کرنے ہیں، پھر اس کے بعد آپ نے کاؤنٹ کرنے ہیں. آپ نے کاؤنٹ کیے پورے 100 میں سے بھائی آپ کتنے مان رہے ہیں. اب دیکھیں اگر آپ کا پیپر ہے انویسٹیگیشن آفیسر کا اور آپ کا میرٹ جو ہے اس میں سے لائز کر رہا ہے تو آپ نے وہیں پہ ختم کر دینا ہے. لیکن اگر آپ نے انویسٹیگیشن پہ بھی اپلائی کر رکھا ہے، انفورسمنٹ پہ بھی کر رکھا ہے، تو انفورسمنٹ آفیسر کا تو جناب میرٹ بھی زیادہ بنے گا. تو اس کے لیے آپ نے پھر کیا کرنا ہے، پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میرے نمبر جو ہے 50 بن رہے ہیں، تو پھر آپ نے آگے 25 یا 30 سوال مزید ایڈ کرنے ہیں. اس میں زیادہ سوال غلط نہیں کریں گے، نیگیٹو مارکنگ ہوتی ہے. تو میرا یہی مشورہ ہے کہ اگر آپ انٹرویو میں آنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں نے صرف وہ سوال کرنے ہیں جو آپ کو 100% آتے ہوں. لیکن اگر آپ کو آتے 40-50 ہوں تو پھر اگلے سوال نہ آتے ہوں تو پھر آپ نے اس کے اوپر جو ہے تکے لگانے ہیں، تو پورے 100 پہ نہیں لگانے، 75 تک کر دیں، 75 تک کر دیں یا 80 تک کر دیں بس، اگر آپ کا انفورسمنٹ آفیسر کو. لیکن اگر آپ کا انویسٹیگیشن آفیسر ہے تو پھر وہ اس کا میں نے میرٹ آپ کو بتا دی ہے. اس میرٹ میں اگر آپ آ رہے ہوں تو وہیں پہ آپ نے کلوز کر دینا ہے میٹر. تو لہٰذا تمام اسٹوڈنٹ نے یہ پیپر پہلے کرنا ہے 100/100. دوسری بار پھر سیکنڈ سٹیپ میں آپ نے دوبارہ اس پیپر کو کرنا ہے. جس کے اوپر آپ کو لگ رہا ہے کہ جناب میرا یہ سوال صحیح ہے تو پھر آپ نے وہ سوال حل کرنے ہیں. یہ 2 سٹیپ میں یہ پیپر کرنا ہے اور آپ نے میکسیمم 75 تک کوشچن حل کرنے ہیں. اور 75 میں سے آپ کو لگے جناب میرے کتنے جناب ٹھیک ہوتے ہیں یا 80 تک کر لیں. لیکن ایک بندہ ہے جس کو سوال ہی بڑی مشکل سے 35 آتے ہیں، 40 آتے ہیں، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو پھر سارا پیپر ہی اٹیمپٹ کر دینا چاہیے. اس کا کیونکہ جو ہے تکے لگ گئے تو آگے جناب چلا جائے گا، اگر تکے نہیں لگے تو وہ پیچھے رہ جائے گا. کیونکہ وہ پہلے تو 40 نمبر لے لے، 40 میں سے ہو سکتا ہے 5-7 غلط ہوں، وہ پہلے فیل ہی ہو رہا ہے وہ، تو اسے بہتر ہے کہ وہ پورا پیپر ہی کر دے. ایک اور بات ہے امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، کہ آپ نے اگر تکا لگانا ہے تو تکا آپ نے بی پہ لگانا ہے یا پھر آپ نے اے پہ لگانا ہے. سب سے زیادہ پیپر میں جو سوال ٹھیک ہوتے ہیں نا وہ بی والے ٹھیک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تقریباً 100 میں سے جو ہے نا 35 سے 40 تک بی والے ٹھیک ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر اے کو پریفر کرنا ہے، پھر سی کو پریفر کرنا ہے، ڈی کو بالکل آخر پہ پریفر کرنا ہے. ڈی والے جو ہوتے ہیں 15 ٹھیک ہوتے ہیں یا پھر 20 ٹھیک ہوتے ہیں. تو اب آگے آپ کے سامنے جناب 80 رہ گئے ہیں، 80 میں سے 30 یا 40 جو ہے آپ کے 30-35 سوال تو کنفرم ہے نا بی والے ٹھیک ہوتے ہیں. تو یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ ٹپس ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، اور تاکہ آپ جو ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو پیپر ملے گا، آپ نے پیپر کوڈ لازمی لکھنا ہوتا ہے، سائن لازمی کرنے ہوتے ہیں، ریلیونٹ ببل جو ہوتا ہے وہ لازمی فل کرنا ہوتا ہے، پھر جا کے آپ جو ہے پیپر چیک ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جناب جیسے ہمارے پاس سوال آئیں گے، جیسے ہمارے پاس پیپر آئے گا، ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے پیپر کتنا مشکل ہے یا آسان ہے. پیپر آسان آئے گا لیکن اس میں جو ایکٹ دیے گئے ہیں، یوز آف ایپس دیے گئے ہیں، اس کے مطابق میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو انفورسمنٹ آفیسر کا ہے میرٹ ہے وہ 60 سے اوپر نہیں جائے گا. اور یہ انویسٹیگیشن کا میں نے ویسے بتا دیا آپ کو. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. ویڈیو لائک کر لیں. انفورسمنٹ آفیسر کے اوپر بھی میں اس طرح ویڈیو بناؤں گا اور وہ بھی آج بنا دوں گا. پھر ہمارے کیونکہ وہ ریکارڈ کہیں سے بن جاتی ہے، پھر ہم اس کو جب میرٹ لسٹ آتی ہے تو ہم اس کے ساتھ ٹیلی بھی کرتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جناب، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو جو کہ انفورسمنٹ آفیسر کے بارے میں بنائیں گے اس کے اوپر ملاقات ہوگی. ویڈیو لائک کریں اور آگے اس کو شیئر کریں. تھینک یو، اللہ حافظ.